अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ और अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत और अमन व आफ़ियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आपसे जो दुआ बताऊँगा वो तो बताऊँगा ही। आज मैं आपको रंज व अलम से हिफाजत और रंज व अलम और रंज व गम से छुटकारे की दुआ भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे चंद बातें करना चाहूँगा। आजकल सोशल मीडिया के ऊपर एक वो चला है कि वो लोग एक दूसरे को समझाने के लिए बड़े बड़े सेमिनार, सिम्पोजियम और बहुत बड़े बड़े मीटिंग्स और बड़ी बड़ी गैदरिंग्स हो रही हैं कि लोग उसके अंदर पैसे खर्च करके जाते हैं उनके लेक्चर सुनने के लिए, मोटिवेट होने के लिए, मोटिवेशनल। एक मेरा सवाल है जो मैं अपने तमाम व्यूअर्स से और बल्कि कायनात के हर मुसलमान से मेरा ये सवाल है कि वाई यू पीपल आर गोइंग टू अटेंड ऑल दीज लेक्चर्स ऑफ मोटिवेशन। तुम जा क्यों रहे हो इन मोटिवेशंस को सुनने के लिए? अल्लाह के नेक बंदों, मेरा सिर्फ सवाल ये है कि क्या मोटिवेशनल कोई चीज़ हमारे आका व मौला सरवर कौनैन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी का कोई शोबा छोड़ा? जिंदगी का कोई ऐसा हिस्सा मेरे नबी करीम से बाकी रहा जहां पर आपने अपनी उम्मत को मोटिवेशनल चीजें बताई ना हो? कि आपको ये मजबूरी पड़ गई कि वो आप मोटिवेशनल लेक्चर सुनने के लिए कि वो आपको जो है कासिम शाह को सुनना है, फना को सुनना है, माहेश्वरी को सुनना है और उसको सुनना है? क्यों सुनना है? आपको नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पूरी जो सवाहने उम्र है, जो आपकी पूरी बायोग्राफी, जो आपकी पूरी जिंदगी, जो हमारे लिए एक पूरी मिसाल है, जिसमें मोटिवेशनल भी है, रिलीजियस भी है, वर्ल्डली भी है, दुनियावी चीज़ें भी हैं, मजहबी चीज़ें भी हैं, मोटिवेशनल भी है, क़ुव्वत की ताजगी के लिए भी है, रूह की ग़िज़ा भी है। हम उन सब चीज़ों को छोड़कर दुनिया के मामले में साहब लेक्चर सुनते हैं और इस टाइम यूट्यूब के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर एक बाढ़ आई हुई है। बल्कि यूँ कहना चाहिए एक कंपटीशन चल रहा है कि मैं तुमसे अच्छा मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, मैं तुमसे अच्छा मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, मैं तुमसे अच्छी बातें बता सकता हूँ। लेकिन यकीन जानिए उस अल्लाह तबारक व तआला को हाजिर और नाजिर रख के कह रहा हूँ कि सबसे अच्छी बातें अगर कायनात में किसी शख्स ने बताई हैं तो वो हमारे आका व मौला सरवर कौनैन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हमें और तरह के मोटिवेशन की ज़रूरत ही नहीं रह जाती। ये हर बशर जानता है, सबको पता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब किसी बंदे को तख्लीक किया, जब पैदा किया, तो यकीन मानिए वो बंदा दुनिया में सबसे अलग है, सबसे निराला है। अल्लाह तबारक व तआला का एक नाम है या मुसव्विर, तस्वीर बनाने वाला। इस कायनात में करोड़ों अरबों इंसान हैं और आप देख रहे हैं रंगतें अलग अलग हैं। एक चेहरे के ऊपर एक नाक है, एक मुंह का सुराख है जिसमें दांत, जबान वगैरह है, दो कान हैं। चेहरे के ऊपर दो आंखें हैं, एक पेशानी है, बाल है। इतना ही मटेरियल हर चेहरे पर है। अलगरज की हर जिस्म पर भी इतना ही मटेरियल है, लेकिन उसकी अपनी कारीगरी, उस अल्लाह तबारक व तआला के मुसव्विर होने का इससे बड़ा सबूत क्या होगा कि हर चेहरा दूसरे चेहरे से जुदा गाना है। और उसने ऐसा क्यों किया? वो अभी तो आपकी साइंस, जो दुनियावी साइंस है, वो तो यहीं तक पहुंची है कि वो साहब क्रोमोसोमल और वो उसकी वजह से डीएनए के जो वो होता है सिलेक्शन, उसकी वजह से ही ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं। ये अल्लाह की अपनी मशीयत है। वो जैसा चाहता है वैसा पैदा करता है और जब तक चाहता है हमें दुनिया में रखता है और जब चाहता है हमें मिट्टी से उठाता है और मिट्टी में मिला भी देता है। ऐ लोगों, मैं बार बार कहता हूँ और फिर कहता हूँ और फिर कहता हूँ, तवज्जतन कुरान मजीद पढ़िए और कुरान मजीद का तराजुम पढ़िए और क्या ही बेहतर हो। मेरी निगाह के नज़दीक जो मैंने जो तराजुम पढ़े, जो तर्जुमे पढ़े और
اس کے اندر سب سے ترجموں کا سردار، اور پہلے کے بھی ترجمے ہیں اور بہت اچھے اچھے ہیں. موجودہ وقت کے جو سب سے نزدیک کا جو ترجمہ ہے کنز الایمان، آپ اسے پڑھیں. اس کی شرح بھی لکھی گئی ہے، وہ بھی آپ پڑھیں، ضرور پڑھیں، کیونکہ یہی آپ کے لیے موٹیویشنل ہے، کیونکہ اسی کا نام ہے ہدا، کتاب الہدا، ہدایت کی کتاب. آپ کو دنیا کے لوگوں سے ہدایت پانے کی ضرورت ہی نہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے پورا ایک کانسٹیٹیوشن، جس کو اسلامک کانسٹیٹیوشن کہا جائے، وے آف لائف کہا جائے، جو ہمارے لیے رہنمائی کی سب سے بڑی جو مشعل راہ کہی جائے، وہ کتاب ہمارے سامنے ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے. اور اتنا ہونے کے باوجود بھی ہمیں اگر کسی اور اوریٹر کی یا کسی اس کی ضرورت پڑے تو یہ تو بڑے ہی مطلب تکلیف دینے والی چیز ہے. قرآن مجید پڑھیے، اس کا ترجمہ پڑھیے، کنز الایمان کو خود پڑھیے، اس کی شرح پڑھیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر احادیث مبارکہ، آپ تو سب کے تراجم بھی آ گئے، ہر زبان میں ترجمہ ہے، ہر زبان میں ترجمہ موجود ہے. احادیث مبارکہ کا بھی، قرآن مجید کا بھی، اسے پڑھیے. اس سے اپنے ذہنوں کو، اپنے قلوب کو، اپنی روح کو منور، روشن، مجلہ و مصفہ کیجیے. آپ کو اور ایکسٹرا باہر سے جا کے لوگوں سے موٹیویشن لینے کی ضرورت نہیں پڑے. ہر انسان خود میں ایک اسپیشل چیز ہے. جیسے آپ ہیں، یقین جانیے ایسا دوسرا کوئی نہیں. اللہ نے آپ کے جیسا دوسرا بنایا ہی نہیں. آپ کے جیسا دوسرے کسی کو اس نے تخلیق ہی نہیں کیا. آپ خود میں خاص ہیں. اپنے خاص ہونے کو پہچانیے، اللہ کی طرف رجوع کیجیے. نمازوں سے خود کو جوڑ کر رکھیے، قرآن مجید سے خود کو جوڑ کر رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کئی بھی باتوں سے خود کو جوڑ کر رکھیے. انشاءاللہ تعالی زندگی جینے کا لطف بھی آئے گا اور زندگی سہل و آسان بھی ہو جائے گی. ہاں، تو یہاں بات ہو رہی تھی اس کے کہ وہ رنج و علم سے چھٹکارا. کون ایسا شخص ہے جس کی زندگی میں رنج و غم نہ ہو؟ سب کو ہوتے ہیں، کسی کو تھوڑے، کسی کو زیادہ، کسی کو اچانک اور کسی کے پاس سلسلے وار. یہ اپنے اللہ کی مرضی ہے کہ وہ کس کو کتنا امتحان میں ڈالتا ہے اور کس کو کتنے امتحان سے گزارتا ہے. یہ بات یہاں زیر ذہن ضرور رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء المرسلین یعنی نبیوں اور رسولوں کو بھی گزارا ہے امتحانات سے، اور انہوں نے بھی بہت سے امتحانات دیے ہیں اور ان پر بھی رنج و علم آئے ہیں، لیکن انہوں نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا. اے مذہب اسلام کے شہدائیوں، آج میں آپ کو بتاتا ہوں، جب آپ رنج و علم اور رنج و غم میں گھیرے ہوں تو 5 وقت کی نماز کے بعد 100 مرتبہ صرف کلمہ طیبہ آپ کو پڑھنا ہے. اول آخر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، جو آپ کو یاد ہو، جو آپ کو اچھا لگتا ہو. اور 5 نماز میں 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. صرف اتنا ہی پڑھنا ہے 5 نماز کے بعد 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت سے، اس کی رحمتوں سے، اس کی کبریائی اور ربوبیت سے آپ کے رنج و علم کم بھی ہو جائیں گے، دور بھی ہو جائیں گے، اور اس کے آپ کی پریشانیاں بھی آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. یہ ایک بے حد نفیس اور بے حد دقیق نسخہ ہے، اس کو اپنی زندگی میں آزمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم و کرم آپ پر، ہم سب پر ہو، اور ہم سب کو بہتر زندگی گزارنے کی توفیق اور عافیت عطا فرمائے. دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.